वोटर वेरिफिकेशन का एक सिलसिला शुरू कर रहे हैं। इसका माना यह है कि इलेक्शन कमीशन इस बात का एतराफ़ कर रहा है कि वोटर लिस्ट मशकूक है, इसीलिए उसको वेरिफिकेशन की ज़रूरत पड़ रही है। फिर इस तरह मशकूक इंतखाबी फहरिस्तों की बुनियाद पर इलेक्शन कराने का क्या माना? ऐसी सूरत हाल में अजीब मलगूबा ये है कि विलेज काउंसिल वो गैर जमाती होंगे और तहसील इलेक्शन वो जमाती बुनियाद पर होंगे। एक ही बल्दियाती निज़ाम है, उस बल्दियाती निज़ाम के तहत एक सतह जो है वो गैर जमाती है और दूसरी सतह जो है वो जमाती बुनियादों पर है। और फिर ये भी कि जो लोग कामयाब हो जाएंगे विलेज काउंसिल में, उनको फिर इख्तियार होगा वो किसी भी सियासी पार्टी में 24 घंटे के अंदर या 48 घंटे के अंदर शामिल हो सकते हैं। आप बताएं कि जो बल्दियाती मेंबरान जिसका सिर्फ काम उस महल्ले की खिदमत है और उस महल्ले में उसको फंड चाहिए, हुकूमत PTI की होगी, तो इसका तो माना यह है कि तमाम मेंबरान को वो इस मजबूरी के तहत वो PTI में शामिल करेंगे और फिर कहेंगे कि हम सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरे हैं। तो इस लिहाज से हम इस बल्दियाती इलेक्शन को तस्लीम नहीं करते। इस सिलसिले में हम अपने माहिरीन कानून से भी मशवरा कर रहे हैं ताकि इलेक्शन कमीशन की तरफ रुजू किया जा सके और बराह रास्त उनके सामने अपने तहफ़्फ़ुज़ात पेश किए जा सकें, ताकि उससे आगे फिर हम मज़ीद कानूनी कार्रवाई करने की पोजीशन में रहें। तो इस लिहाज से हम अपने आईनी और कानूनी माहिरीन से भी मशवरा करेंगे। उनके मशवरे से फिर हमें मज़ीद आगे बढ़ना है। फौरी तौर पर इससे वाबस्ता एक अहम मसले पर कुछ बात करना बिल्कुल नागुज़ीर है कि तहरीक लब्बैक उनके कारकुन इस्लामाबाद की तरफ आ रहे हैं, क़त्अ नज़र इसके कि उनका मुतालबा सही है या गलत, लेकिन उनका जो भी मुतालबा हो उसके लिए एहतजाज करना उनका जमहूरी हक़ है, उनका कानूनी हक़ है। पहले भी लाहौर में उन पर जो तशद्दुद किया गया और इंसानी हुकूक पामाल हुए हैं उसमें, और अब दोबारा जब वो इस्लामाबाद की तरफ मार्च कर रहे हैं तो उन पर लाहौर में तशद्दुद किया गया। अभी रास्ते में हैं वो, उन्होंने दोबारा अगले मरहले का आगाज़ किया है। तो इंतहाई ज़ालिमाना अंदाज के साथ उन पर तशद्दुद किया गया है। कोई लाहौर के वाक़े में तो 10 से 12 तक कहा जाता है कि शहीद भी हो चुके हैं उनके, और अब दोबारा जो आज वाक़या हुआ है उसमें भी काफ़ी लोग ज़ख्मी हैं। ये कौन सा अखलाक़ी रवैया है कि ख़ुद इमरान खान और उसकी PTI तो 126 दिन का धरना डी चौक पर देते रहे, और अब अगर ये लोग आते हैं मुजाहरा करते हैं तो उन पर तशद्दुद किया जा रहा है। किस बुनियाद पर आखिर? और कानून की नज़र में ये फ़र्क, इतना बड़ा फ़र्क क्यों? और फिर अजीब बात यह है कि जब नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ इनका मुजाहरा था तो वो ठीक था, लेकिन इमरान खान के ख़िलाफ़ मुजाहरा जो है वो बिल्कुल गलत है और वो कानून को हाथ में लेने वाली बात है। तो इस लिहाज से हम हुकूमत के इन ज़ालिमाना हथकंडों की मज़म्मत करते हैं और मुतालबा करते हैं
کہ ان کو اپنے احتجاج کا حق دیا جائے اور معاملات کو قانون کے دائرے میں شائستگی کے ساتھ حل کیے جائیں۔ صرف یہ نہیں کہ وہ چونکہ ایک مذہبی لوگ ہیں تو مذہبی لوگوں کو آپ نشانہ بنائیں اور دنیا کے سامنے دکھائیں کہ یہ لوگ تو انتہا پسند ہیں۔ کوئی انتہا پسند نہیں، ایک مطالبہ ہے ان کا اور اس کے حق میں وہ مظاہرہ کر رہے ہیں، اور اس کا حق جمہوری ماحول میں ہر پارٹی کو ہوا کرتا ہے۔ مولانا صاحب یہ فرمائیں کہ بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے 2-4 دن پہلے آپ کے مشاور سے بھی ہم نے گفتگو سنی، باقی جماعتوں سے بھی آپ نے رابطہ کیا، کیا باقی جماعتیں بھی آپ کے اس موقف کی طرف آ رہی ہیں کہ بلدیاتی انتخابات جو ہیں ان میں حصہ نہ لیا جائے، کیونکہ یہ جن کے ضائع میں حصہ لینا وہی غلط ہیں؟ بائیکاٹ وہ ہمارے زیر غور ہے، ہم بائیکاٹ کریں گے بالحق، اور کوئی راستہ اگر نہ ہوا تو پہلے ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ یہ انتخابات منسوخ کر دیے جائیں۔ ہم قانونی راستے سے بھی اپنے تحفظات ان کے سامنے رکھنے کے لیے تیار ہیں، لیکن اگر وہ بالفرض ہم پر امپوز کرنا چاہتے ہیں اور ایک جعلی حکومت کی چھتری کے نیچے، تو پھر یہ شاید ہمارے لیے قابل قبول ہے۔ مولانا یہ بتائیں کہ بلوچستان کے حوالے سے کل آپ کا فیصلہ آیا تھا، جاری ہوا تھا کہ حکومت میں شامل نہیں ہوں گے، لیکن اپوزیشن کو قیادت ملتی ہے تو پھر پی ڈی ایم کی جماعتوں سے مشاورت کریں گے۔ اس کا مطلب ہے وزارت اعلیٰ، مطلب اگر اپوزیشن کو ملتی ہے تو اپوزیشن کو وزارت اعلیٰ کے حوالے سے بھی کلیئر کریں، اور دوسرا اگر اس وزیر اعلیٰ کو ووٹ دیں گے یا نہیں دیں گے، حکومت میں شامل ہونا الگ بات ہے، ووٹ دینا وزیر اعلیٰ کو الگ ایشو ہے، یہ تھوڑا سا کلیئر کرتے ہیں۔ یہ باتیں جو ہیں، جو جتنا میں فیصلے میں لکھ چکا ہوں اب تک تو اتنا ہی ہے، اور پھر جتنا معاملات آگے بڑھتے جائیں گے آپ کو بتاتے جائیں گے۔ مولانا صاحب یہ بتائیے گا کہ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ سختی سے نمٹا جائے اور ان سے راستے کلیئر کرائے جائیں، اور کسی بھی صورت ٹی ایل پی کو جہلم جو دریا ہے اس کو کراس نہ کرنے دیا جائے، رینجرز تعینات کر دی گئی ہیں۔ تو کیا اس طرح ملک میں جو پرامن احتجاج کرنے آ رہے ہیں، ابھی تک ان کی جانب سے کسی قسم کا کوئی جو سرکاری املاک ہے ان کو نقصان نہیں پہنچایا گیا؟ اگر وہ اتنا جائز ناجائز کو دیکھتے ہیں تو خود اعتراف کر لے کہ میں خود ایک ناجائز حکمران ہوں اور مجھے راستے سے ہٹ جانا چاہیے، تو ہم تو اس کو راستے سے ہٹانے کے لیے میدان عمل میں ہیں، اور جب ہمارا مطالبہ ہی ایک ہے کہ عام انتخابات کرائے جائیں تو پھر عام انتخابات کے بعد ہم کوئی بلدیاتی الیکشن قبول نہیں کر سکتے، اور جعلی حکمران جو ہے ان کی یہی کہ نہ ملک کو معیشت دے سکے، نہ عام آدمی کو روزگار مہیا کر سکے، اور پتہ نہیں 50 لاکھ گھروں کا اس نے اعلان کیا تھا، وہ 50 لاکھ گھر کہاں ہیں؟ وہ 1 کروڑ نوکریوں کی بات کی تھی، وہ کدھر ہیں؟ وہ 300 ڈیموں کی بات کی تھی، وہ کدھر ہیں؟ پورا ملک غرقاب ہو گیا ہے اور زمین پر بیٹھ گیا ہے ملک کی معیشت، اور اب بھی یہ لوگوں سے کہتے ہیں کہ ان کو مت آنے دو اسلام آباد کی طرف۔ اسلام آباد تمہارے باپ کی جاگیر نہیں ہے کہ یہاں ناجائز طور پر تم بطور حکمران بیٹھے رہو گے اور کوئی پاکستانی شہری یہاں آ کر اپنے احتجاج نوٹ نہیں کرا سکتے۔ مولانا یہ بتائیے گا کہ آپ نے جو بلوچستان کے حوالے سے بات کی، ظاہر ہے آپ کی بات چیت سب سے چل رہی ہے، آپ کے وہاں اتحادی بھی ہیں، تو کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو بھی فیصلہ کریں گے آپ سارے اتحادی جو ہیں وہ مل کر کریں گے یا الگ الگ فیصلہ؟ یہی طے ہوا ہے کہ جو بھی اگلا فیصلہ ہوگا، یعنی ایک فیصلہ تو طے ہے کہ ہم نے ان لوگوں کے ساتھ حکومت نہیں بنانی چاہیے، ہم حکومت یہی کے ساتھ یا باپ کے ساتھ؟ باپ کے ساتھ بیٹے تو بعد میں اگر اندر آئے گی تو اور معاملہ خراب کرے گی۔ مہنگائی ہے، شدت تک پہنچ چکی ہے، لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں، ہر چیز 2 گنا 4 گنا مہنگی ہو چکی ہے، اس کے اوپر جو ہے حکومت کے حوالے سے آپ کو کیا سمجھتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ معیشت بڑی اچھی جا رہی ہے؟ دوسرا یہ کہ آپ نے فیصلہ آباد میں بھی پی ڈی ایم کے جلسے میں تقریر کی تھی وزیر اعظم کے توپوں کے حوالے سے، اور دوسری جگہوں پر بھی آپ نے بات کی ہے، لیکن ایشو یہ ہے کہ جس صاحب نے ان توپوں کی تفصیل حکومت سے مانگی تھی اور حکومت اس کے خلاف ہائی کورٹ میں گئی، اس کو حراست میں کی جا رہی ہے، اس کے گھر میں بندے جا رہے ہیں اور نگرانی ہو رہی ہے مسلسل موومنٹ کی، تو اس حوالے سے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا وزیر اعظم سے توپوں کی تفصیل مانگنا ایک جرم ہے؟ اور یہ صحافی خود یہی ہے تو صحیح اس کو کلیئر ہونے دیں جواب جی مولانا۔ تو آپ کے سوال کا پہلا حصہ کیا تھا؟ مہنگائی کا تو ظاہر ہے مہنگائی تو ایک آپ جانتے ہیں کہ اس وقت پی ڈی ایم جو ہے پورے ملک میں عوام کی شراکت کے ساتھ
सड़कों पे है। महंगाई के ख़िलाफ़ पुरज़ोर एहतजाज मुल्क के अंदर हो रहा है और रोज़मर्रा के हिसाब से आप देख रहे होंगे कि मुल्क के दूर दराज इलाक़ों में रोज़ाना के हिसाब से मुजाहरे हो रहे हैं और तसलसल के साथ हो रहे हैं और इस पर ये आवाम का हक़ है, क्योंकि मुल्क में रहना है तो दो चीज़ें मुल्क को देनी होंगी, एक अमन और एक रोज़गार। जो हुकूमत अमन भी न दे सके और इस तरह लोगों को मारे जिस तरह के इस वक्त मुजाहिरीन को मारा जा रहा है और मईशत भी बिल्कुल तबाह व बर्बाद कर दे, फिर ऐसे लोगों को हुकूमत करने का कोई हक़ हासिल नहीं है जी। तो इस एतबार से जिन सहाफ़ियों को धमकाया जा रहा है, मेरे ख़्याल में इस तरह ये सब लोगों को चोर कहते हैं, चोर और ख़ुद इतनी घटिया चोरियां करते हैं कि जिसके बाद मेरे ख़्याल में उनको अगर हया है तो पब्लिक में आए, फिर अपनी वजाहत पेश करें। ये क्या मतलब कि सहाफ़ियों के घरों में जाएं, तुमने ये बात क्यों लीक की है, क्यों आपने इसको पब्लिक किया है, और फिर उनको डराएं, उनको धमकाएं। इस तरीके से तो बजाय इसके कि आप दूसरों पे दबाव डालें, खुद इंसान बन जाओ ना और सलीके का काम करो। मौलाना साहब कि वज़ीर-ए-आज़म साहब कहते हैं या उनकी पार्टी के सिविल अस्करी ताल्लुकात जो हैं वो तारीख के सबसे बेहतरीन हैं माजी की निस्बत। तो एक तरफ ISPR ने 6 अक्टूबर को एक नॉमिनेशन की है और वज़ीर-ए-आज़म वही जो नॉमिनेशन है इंटरव्यू करने के बाद नई समरी पे वो ले गए हैं 20 नवंबर पे। इस हवाले से क्या कहेंगे? मेरे ख्याल में ये शायद कुछ फेस सेविंग के लिए उन्होंने कुछ टाइम दिया है 10-15 दिन का, बस इसका इतना ही चेहरा है कि 10-15 दिन में उसको सेव किया जा सकता है जी। कोई ज़्यादा लंबी बात उसके लिए नहीं है। फैसला वही है जो हो चुका है और मैं पहले भी कह चुका हूँ कि जिस वक्त एक आदमी इन सर्विस लेफ्टिनेंट जनरल होता है तो वो बराह रास्त चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के मातहत होता है और उसकी खिदमत और सर्विसेज का तयन आर्मी चीफ करता है। ये कानून की बात है, मैं कोई बाजवा साहब के बारे में नहीं कर रहा, मैं हर एक के बारे में ये बात कहना चाहता हूँ। हाँ, अगर वो फौजी ना होता, रिटायर्ड होता या एक सिविलियन होता तो फिर एक बात की जा सकती थी कि ये एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के तहत आता है और फिर वज़ीर-ए-आज़म के एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के तहत ही उसको जाना चाहिए। उसूली तौर पर इस लेफ्टिनेंट जनरल की खिदमत का तयन जो है वो आर्मी चीफ ही करता है और अब भी मैं समझता हूँ कि उन्हीं का हक बनता है। मौलाना साहब ये बताइए कि 3 साल हो गए हैं, अपोजिशन मुजाहरे भी कर रही है, जलसे भी कर रही है, बजाय इसके कि आवाम को रिलीफ मिले, प्रेशर हुकूमत पर आए, लेकिन दिन ब दिन जलसों जुलूसों के बावजूद अपोजिशन क्यों नाकाम हो रही है आवाम मजबूर करने के लिए हुकूमत को कि आवाम को रिलीफ देने के लिए इक़दाम उठाएं? क्या ये इलेक्शन मुहिम आप चला रहे हैं या आवाम के लिए आप जो है वो इलेक्शन की बात, मुहिम की बात तो आप तब करते जब हमने आगाज़ अब से किया, लेकिन अगर हम 25 जुलाई के बाद 26 जुलाई से मैदान में हैं और मुसलसल एक मौक़िफ़ लिए हुए आगे बढ़ रहे हैं तो फिर इसको हमारी तहरीक का तसल्सल समझें। हम आवाम की मुश्किलात का इदराक रखते हैं, उसको समझते हैं और ज़ाहिर है कि जब आप एक ही दिन में 13 रुपये और फिर 24 रुपये का जंप मारेंगे तो आम आदमी पर तो जैसे पहाड़ गिर जाएगी। और अगर सियासतदान मैदान में नहीं आएंगे, हिज़्ब इख्तिलाफ मैदान में नहीं आएगा, आवाम का मुकदमा वो नहीं लड़ेंगे तो फिर कौम तो मायूस हो जाएगी कि हमारे लिए कोई बात करने वाला नहीं है। लिहाजा हमने अपने पब्लिक को तनहा नहीं छोड़ना, उनको मायूस नहीं होने देना और मैदान अमल में रहना है। जब आपका एक मौक़िफ़ आएगा, जो ही तब्दीली आएगी तो नए लोग जो हैं वो उसी नज़रिए की बुनियाद पर मुल्क को दोबारा उठाएंगे। और सबसे बड़ा चैलेंज ये नहीं है कि हम हुकूमत को गिरा नहीं सके या हुकूमत अभी तक किसके सहारे चल रही है, वो सारे अपनी जगह पर। मुश्किल और चैलेंज वाली बात यह है कि अगर हुकूमत अपोजिशन के हाथ में आ जाएगी तो इसने इतना मुल्क को बिठा दिया है कि इस मुल्क को दोबारा उठाना एक बड़ा चैलेंज होगा। मौलाना साहब, जैसा कि बल्दियाती इंतखाबात की आपने बात की कि तस्लीम नहीं करते, PDM की बड़ी जमात मुस्लिम लीग नून है, उनका इस हवाले से क्या मौक़िफ़ है? आपने रब्ता किया? मैं उनसे मशवरे की बात कर रहा हूँ। ये बात आपसे तो इसका क्या आपके ये सहाफ़ी अताब में जैसे आसमा शिराजी ताजिर जो है ना वो टैक्स के अताब में है, ठीक है, सियासतदान एहतसाब के नाम से अताब में, तो आप क्या समझते हैं कि जो बलूचिस्तान में तब्दीली आई स्कीम के हवाले से ऐसे अगर वफाक में पीएम से आ गई तो क्या इन आउट तब्दीली के लिए
آپ پیپلز پارٹی سے بات کر سکتے ہیں؟ دیکھیے، ایک ہے آپ کا اصولی موقف، ایک ہے حادثات. تو حادثات معروضی ماحول کے تابع ہوتے ہیں. وہاں پر ان کی اپنی پارٹی بغاوت کر گئی، ان کے لوگ اپوزیشن میں آ کر بیٹھ گئے. تو ظاہر ہے کہ جب اپوزیشن ہوتی ہے اور حکومت ہی لوگ ٹوٹ کر اپوزیشن کے بینچوں میں آ جاتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ جی ہم تبدیلی لانا چاہتے ہیں، تو پھر یہ تو نہیں کہہ سکتی کہ اس وقت پھر اپوزیشن حکومت کا کھڑی ہو جائے. یعنی یہ تو بڑا مشکل ہو جاتا ہے جی. تو اسی تناظر میں ہم آگے بھی دیکھیں گے اور سوچیں گے کہ کیا جو بہتر ہوگا وہی کریں گے. پنجاب میں بھی حکومت سے لوگ ٹوٹ کے اپوزیشن میں شامل ہو سکتے ہیں؟ یہ تو مجھے علم نہیں ہے. میں تو آپ کہہ رہا ہوں حادثہ ہوتا ہے نا جی. اب کیا پتا پہلے سے آپ کی گاڑی آپ کی جا رہی ہے وہ حادثہ کرے گی یا نہیں کرے گی. مولانا صاحب، ماضی میں پی ڈی ایم کی 2 جماعتیں جو تھیں وہ یہ الزام لگاتے ہوئے، وجوہات جو بھی تھی وہ ایک اور بات ہے، سائیڈ پہ ہو گئی کہ یہ 2 جماعتیں ہم پہ امپوز کر رہی تھیں کہ لانگ مارچ تب ہوگا جب آپ استعفے دیں گے. یہ ان کا سخت فیصلہ تھا، اجتماعی فیصلہ نہیں تھا. یہ جو بلدیاتی انتخابات والی بات ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ جو آپ بقیہ جماعتیں اکٹھی کر کے چل رہے ہیں پتہ چلے کہ اس میں سے بھی سلپ کر جائیں گے. حضرت میں آپ کو واضح طور پر کہتا ہوں کہ باقاعدہ رائے تقسیم ہوئی اور 10 جماعتوں میں 9 جماعتوں کی رائے ایک طرف تھی اور صرف ایک پارٹی کی رائے ایک طرف تھی. یہ بات آپ نہ کہیں کہ آپ اس وقت کوئی طے نہیں تھا. باقاعدہ جی ہاں وہ ساتھ تھی. ابھی تو ایک بات کر، یعنی جہاں تک استعفے کی بات ہے، استعفوں کی بات میں حضرت ایک ہی پارٹی تنہا تھی. اور یہ بات کہنا جی کہ اتفاق رائے نہیں تھا یا مسئلہ طے نہیں تھا، سب کچھ طے تھا. اور اب بلدیاتی انتخابات پہ میں جس خدشے کا میں اظہار کر رہا ہوں اسی تناظر میں نے آپ سے عرض کیا ہے کہ آپ بال کے کھال کھینچنے کی کوشش کر رہے ہیں. میں آپ سے کہہ چکا ہوں کہ میں مشاورت کے بعد آپ سے بات کر رہا ہوں. جزاکم اللہ.